हेलो दोस्तों, टूर विद ताबिश यूट्यूब चैनल में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों जरा तसव्वुर करें, एक ऐसी झील जो खून की तरह सुर्ख और गुरूबे आफताब की तरह गुलाबी नजर आती हो, एक ऐसा जजीरा जहां सदियों तक गुलामों की चीखों पुकार गूंजती रही हो, एक ऐसा शहर जहां म्यूजिक की धुनों पर लोग रात भर झूमते रहते हों, और एक ऐसा सहरा जहां सुनहरी रेत के टीले हवा में नाचते हों। ये कोई फसाना नहीं बल्कि मगरबी अफ्रीका का एक हैरत अंगेज मुल्क है, एक ऐसा मुल्क जहाँ की जमीन पुरानी तारीख को संभाले हुए है, जहाँ की सकाफत रंगीन और जज्बाती है, और जहाँ की रातें कभी खामोश नहीं रहती। अगर आप अफ्रीका के असल रंगों को देखना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ही मुल्क की सैर करवाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं इस मुल्क को मजीद डिटेल से। लेकिन इससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दें। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं मगरबी अफ्रीका में बसे एक हैरत अंगेज और तारीखी मुल्क जिसे दुनिया सेनेगाल के नाम से जानती है। सेनेगाल की सरजमीन हजारों साल पुरानी तहजीबों की गवाह है। ये कभी अफ्रीका की अजीम तरीन सल्तनतों में शामिल था, जिनमें घाना, माली और जोलोफ सल्तनतें शामिल थीं। 15वीं सदी में यहाँ यूरोपी ताकतों ने कदम रखा और फिर ये गुलामों की तिजारत का मरकज बन गया। गोरे जजीरा वो खौफनाक जगह थी जहाँ लाखों गुलामों को बहरी जहाजों में भरकर यूरोप और अमेरिका ले जाया गया था। इसके बाद ये मुल्क फ्रांसीसी नौआबादी बन गया, लेकिन सन 1960 में लियोपोल्ड सदारा सेंगोरा की क़यादत में आज़ादी हासिल कर ली। आज सेनेगाल एक मुस्तहकम और तरक्की पजीर मुल्क है जो अपनी रिवायती सकाफत और जदीद लाइफ स्टाइल का शानदार मिलाप रखता है। सेनेगाल का कुल रकबा तकरीबन 1,96,722 मुरब्बा किलोमीटर है। सेनेगाल दुनिया के सबसे बड़े ममालिक में 86 नंबर पर मौजूद है, जबकि अफ्रीका में ये 35वां सबसे बड़ा मुल्क है। सेनेगाल के पड़ोसी ममालिक में मोरितानिया, माली, गिनी और गिनी बसाओ जैसे ममालिक मौजूद हैं। दिलचस्प बात यह है कि गैम्बिया नामी एक और मुल्क सेनेगाल के बीच में घुसा है जो इसे 2 हिस्सों में तकसीम करता है। सेनेगाल की कुल आबादी तकरीबन 18 मिलियन अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से दुनिया भर में 69वें नंबर पर मौजूद है, और अफ्रीका में ये 20वें नंबर पर मौजूद है। यहाँ के लोग दोस्ताना, पुरजोश और अपनी सकाफत से जुड़े हैं। बात सेनेगाल के कैपिटल यानी दारुल हुकूमत की जाए तो डकार सिटी यहाँ का कैपिटल सिटी है, जो कि बहरे ओकियानूस के किनारे आबाद एक शानदार और एक्टिव शहर है। ये शहर अपनी नाइट लाइफ, म्यूजिक और सकाफती त्योहारों के लिए दुनिया भर में फेमस है। यहाँ मशहूर अफ्रीकी निशाते सानिया का मुजस्मा भी मौजूद है, जो पूरे बरआज़म अफ्रीका का सबसे बुलंद मुजस्मा है। सेनेगाल की ऑफिशियल जुबान फ्रेंच है, लेकिन यहाँ पर ज्यादातर लोग वुलोफ, फुलर और दीगर अफ्रीकी जुबानें भी बोलते हैं। सेनेगाल में तकरीबन 95% आबादी मुसलमान है, जबकि 5% में ईसाई और रिवायती अफ्रीकी मज़ाहिब के पैरोकार शामिल हैं। यहाँ का इस्लाम काफी सूफियाना रंग रखता है और लोग सूफी खानकाहों से जुड़े हैं। सेनेगाल के लोग अपनी सकाफत, मौसीकी और मेहमान नवाजी के लिए मशहूर हैं। सेनेगाल में खानदान को बहुत अहमियत दी जाती है और सब लोग मिलकर रहना पसंद करते हैं। मर्द ज्यादातर बबो नामी रिवायती लंबा चोगा पहनते हैं, जबकि खवातीन रंगीन और दीदा जेब कपड़े पहनना पसंद करती हैं। सेनेगाल का म्यूजिक अफ्रीका में सबसे ज्यादा फेमस है और यहाँ का माबलक्स डांस पूरी दुनिया में जाना जाता है। ये डांस रिवायती अफ्रीकी तबलों और जदीद बीट्स पर मुश्तमिल है, जिस पर लोग दीवाने होकर डांस करते हैं। डकार सिटी और दीगर बड़े शहरों में नाइट क्लब, बार्स और बीच पार्टीज आम है। यहाँ की जिंदगी रात में भी इतनी ही पुरजोश है जितनी दिन में नजर आती है। सेनेगाल में जिस्म फरोशी को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, लेकिन इस पर सख्त कवानीन मौजूद हैं। डकार और दीगर बड़े शहरों में ये काम अपने अरूज पर है और इसे समाजी तौर पर भी कबूल किया जा चुका है। ये मुल्क अपनी कुदरती खूबसूरती और मुनफरिद चीजों के लिए जाना जाता है, जिनमें सबसे पहले
گورے جزیرہ آتا ہے۔ گورے جزیرہ تاریخ اور خوبصورتی کا ملاپ ہے۔ یہ دارالحکومت ڈکار کے قریبی ساحل سے کچھ ہی فاصلے پر ہے۔ محض 88 ایکڑ پر محیط یہ چھوٹا سا جزیرہ ماضی میں غلاموں کی تجارت کا ایک بڑا مرکز تھا۔ اسے مختلف ادوار میں پرتگالی، ڈچ، انگریز اور فرانسیسی حکمرانوں نے اپنے قبضے میں رکھا، جس کا اثر یہاں کی عمارتوں کی طرز تعمیر میں واضح نظر آتا ہے۔ یہاں کی سب سے مشہور عمارت ہاؤس آف سلیوز ہے، یعنی غلاموں کا گھر، جس کے تنگ و تاریک کمروں میں مرد، عورتیں اور بچوں کو رکھا جاتا تھا۔ اس عمارت میں ایک دروازہ جسے ڈور آف نو ریٹرن کہا جاتا ہے، جو سمندر کی طرف کھلتا ہے، یہ وہ آخری مقام تھا جہاں سے غلاموں کو کشتیوں میں بھر کر دوسرے ممالک بھیجا جاتا تھا۔ آج یہ جزیرہ پرامن اور رنگ برنگی عمارتوں سے سجا نظر آتا ہے۔ اس کی تنگ گلیوں میں نوآبادیاتی دور کی پرانی عمارتیں موجود ہیں، جو پیلے، گلابی اور نارنجی رنگوں میں رنگی نظر آتی ہیں۔ یہاں ثقافتی سرگرمیاں بھی عام ہیں۔ مقامی فنکار اپنی تخلیقات پیش کرتے ہیں اور کیفے سمندر کنارے بیٹھ کر مزیدار سمندری کھانے پیش کرتے ہیں۔ جزیرے کا سب سے اونچا مقام گورے قلعہ ہے، جو ایک فوجی قلعہ تھا۔ یہاں سے بحر اوقیانوس اور ڈکار شہر کا دلکش نظارہ کیا جا سکتا ہے۔ اس جزیرے پر چلتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ ماضی میں سفر کر رہے ہیں، کیونکہ یہاں کی ہر گلی، ہر عمارت اور ہر لہر اپنی کہانی سناتی ہے۔ سینیگال کی سب سے مشہور چیز یہاں کی گلابی جھیل ہے، جسے لیک ریتیبا کہا جاتا ہے۔ ایک قدرتی عجوبہ ہے جو ڈکار سٹی سے 30 کلومیٹر شمال مشرق میں موجود ہے۔ اس جھیل کا منفرد گلابی رنگ ایک خاص قسم کی کائی کی وجہ سے ہے، جو سورج کی روشنی کو جذب کرنے کے لیے سرخ رنگ پیدا کرتی ہے۔ یہ رنگ سب سے زیادہ خشک موسم یعنی نومبر سے مئی میں نمایاں ہوتا ہے۔ یہ جھیل بحر اوقیانوس سے ریت کے ایک پتلے کنارے سے جدا ہے اور زیادہ گہری بھی نہیں ہے، اور اس کی گہرائی زیادہ سے زیادہ 3 میٹر ہے۔ یہاں نمک کی مقدار انتہائی زیادہ ہے، جس کی وجہ سے لوگ اسے ڈیڈ سی کہتے ہیں۔ یہاں نمک نکالنے کا کام بھی بڑے پیمانے پر کیا جاتا ہے۔ مزدور روزانہ گھنٹوں جھیل کی تہہ سے نمک اکٹھا کرتے ہیں۔ دوستو، سینیگال کا سالوم ڈیلٹا نیشنل پارک بھی یونیسکو کے عالمی ورثے میں شامل ہے۔ ایک حیرت انگیز جغرافیائی عجوبہ ہے۔ دریائے سالوم کے ڈیلٹا میں واقع یہ پارک مینگروووں کے جنگلات، جزیروں، ندیوں اور تالابوں پر مشتمل ہے۔ یہاں بے شمار پرندوں کی اقسام پائی جاتی ہیں، جن میں فلیمنگو، پیلیکن اور عقاب شامل ہیں۔ یہ جگہ کشتی کی سیر کے لیے بھی مشہور ہے، جہاں آپ پرندوں اور جنگلی حیات کو قریب سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں آنے والے ٹورسٹ مقامی ماہی گیروں کی طرز زندگی کو بھی آسانی سے دیکھ سکتے ہیں، جو صدیوں سے اسی ڈیلٹا پر انحصار کر رہے ہیں۔ ڈکار سٹی میں واقع 49 میٹر بلند افریقی نشاط ثانیہ کا مجسمہ پورے براعظم کا سب سے بلند مجسمہ ہے۔ یہ ایک افریقی مرد، عورت اور بچے کا دیو قامت مجسمہ ہے، جو ترقی اور امید کی علامت ہے۔ یہ مجسمہ سن 2010 میں تعمیر کیا گیا اور اس کا افتتاح سینیگال کے اس وقت کے صدر عبداللہ واد نے کیا تھا۔ یہ مجسمہ بحر اوقیانوس کے کنارے ایک پہاڑی پر نصب ہے، جہاں سے پورے ڈکار شہر کا نظارہ کیا جاتا ہے۔ سینیگال ملک کی ایک اور حیرت انگیز بات یہ ہے کہ یہاں کے لوگ بکریوں کو بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، اور ڈکار سٹی کی گلیوں میں آپ کو اکثر بکریاں آرام سے سڑک کنارے بیٹھے نظر آئیں گی۔ عید کے موقع پر یہاں بکریوں کی خرید و فروخت اپنے عروج پر ہوتی ہے اور انہیں یہاں پر کافی اہمیت دی جاتی ہے۔ سینیگال میں ایک عجیب ہی نسل کا بکرا پایا جاتا ہے، جو یہاں پر سب سے زیادہ مہنگا ہے۔ دوستو، سینیگال صرف ایک ملک نہیں بلکہ ایک تجربہ ہے۔ یہاں کے لوگ، میوزک، ڈانس، قدرتی نظارے اور رات کی رونقیں، سب کچھ الگ ہے۔ اگر آپ کبھی افریقہ کی حقیقی ثقافت دیکھنا چاہتے ہیں تو سینیگال ملک آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ تو دوستو، آپ کو سینیگال ملک کی کون سی چیز سب سے زیادہ دلچسپ لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنے کے لیے آپ سب کا شکریہ۔